लाहौर कलंदर्स की फतह का तूफान, कोयटा ग्लैडिएटर को 6 विकेटों से शिकस्त। PSL सीजन 10 का ताज कलंदर्स ने सर पर सजा लिया। कज़ाफी स्टेडियम में सनसनीखेज मुकाबला, कोयटा ने पहले खेलते हुए 9 विकेटों पर 201 रन बनाए। हसन नवाज के नुमाया 76 रन, अशोका फर्नांडो ने 29, फ़हीम अशरफ ने 28 रन की इनिंग खेली। रॉयली रोसो और डैनिश चेंजेबल ने 22 रन स्कोर किए। कलंदरी कप्तान शाहीन शाह ने 3, सलमान मिर्जा और हारिस रऊफ ने 2 खिलाड़ियों को आउट किया। कलंदर्स ने 202 रन का हदफ 4 विकेटों के नुकसान पर हासिल कर लिया। मोहम्मद नईम 46, अब्दुल्ला शफीक 41 रन बनाकर पवेलियन लौटे। कशाल परेरा ने नाकाबिले शिकस्त 62 रन बनाए। हसन रजा ने तेज तरीन 22 रन। शाहीन अफरीदी लीडिंग विकेट टेकर ऑफ द टूर्नामेंट करार, बॉलर ऑफ द टूर्नामेंट का अवार्ड भी ले उड़े। सिकंदर रजा ऑलराउंडर ऑफ द टूर्नामेंट, मोहम्मद हारिस को विकेट कीपर ऑफ द टूर्नामेंट के अवार्ड से नवाजा गया। इमर्जिंग प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट का अवार्ड मोहम्मद नईम के नाम। सदर जरदारी ने फातेह लाहौर कलंदर्स को ट्रॉफी अता की। खिलाड़ियों को मेडल भी पहनाए। टीम में इनामात भी तकसीम किए। चेयरमैन लाहौर कलंदर्स को 14 करोड़ का इनामी चेक दिया गया। रनर-अप कोयटा ग्लैडिएटर के लिए 5 करोड़ 60 लाख रुपए इनाम। सदर ने चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी को भी मेडल पहनाया। बहरी सरहदों का नाकाबिले तस्खीर दिफा, मौसर हिकमत अमली से दुश्मन महदूद। सब्ज परचमों की छाव में वतन से वफा का जश्न। PSL 10 का फाइनल पाक बहरिया के नाम। कज़ाफी स्टेडियम में शानदार तकरीब के दौरान मुहाफिज को खराज तहसीन। आतिशबाजी का मुजाहरा, मैदान पाकिस्तान जिंदाबाद के नारों से गूंज उठा। सदर आसिफ अली जरदारी, सरबरा पाक बहरिया एडमिरल नवीद अशरफ और चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी की शिरकत। गुलकार रिजवान मिर्जा, हुसैन अली पर्चा, नदीम अफजल की शानदार परफॉर्मेंस। अबरारुल हक ने बंगड़े ने शाहकीन क्रिकेट का लहू गरमा दिया। पाकिस्तान और तुर्की में रिश्ता मजीद मजबूत, भाईचारे, मोहब्बत और यकजहती का वलवला अंगेज मुजाहरा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का दौरा तुर्की, तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान से मुलाकात। 2 दिल एक जज्बा, बरादराना ताल्लुकात की नई जहद कायम। दोनों रहनुमाओं में अहम इलाक़ाई और बैनुल अक़वामी पेशरफ़्त पर तबादला ख्याल। जम्मू कश्मीर के तनाज़े पर असूली हिकमत अमली का इयादा। गज़ा की संगीन इंसानी सूरत हाल पर भी गहरी तशवीश का इजहार। फौरी जंग बंदी और मुतासिर फ़लस्तीनी आबादी तक बिला रुकावट इंसानी रसाई का मुतालबा। पाकिस्तान की गैर मुतज़्ज़ल हिमायत पर तुर्क हुकूमत और अवाम का शुक्रिया। इस्तांबुल में प्यारे भाई सदर एर्दोगान से मुलाकात हुई। वज़ीर-ए-आज़म कहते हैं भारत से जंग में पाकिस्तान को तारीखी फतह मिली। हिमायत करने पर तुर्क सदर का शुक्रिया अदा किया और उन्हें पाकिस्तानी अवाम का तुर्क बहन भाइयों के लिए शुक्रिया का पैगाम पहुँचाया। शहबाज शरीफ ने बताया कि दोनों ममालिक में बरादराना ताल्लुकात और ताउन को मज़ीद बढ़ाने और इत्तफाक हुआ। कसीरुल जहती राब्ते, तिजारत, सरमायाकारी पर पेशरफ्त का जायजा लिया गया। थॉट से हम हमला करेंगे और पाकिस्तान जवाब नहीं देगा। आपने देखा कि आप सब किस तरह खड़े हुए अपने मुल्क के पीछे, पूरा पाकिस्तान खड़ा हुआ। अल्लाह के हुक्म से ये आनी दीवार खड़ी हुई और उसने वो तमाम स्ट्रेटेजिक मिसकैलकुलेशन, वो तमाम स्ट्रेटेजिक असम्पशन जो हिंदुस्तान ने और मोदी ने की थी, उन्होंने एक एक करके उसको गलत साबित किया। पाकिस्तान की आहीनी दीवार खड़ी, दुश्मन की हर साजिश का जवाब तैयार। हर तरफ सब्ज हिलाली परचमों की बहार। खैबर पख्तूनख्वा के 2500 से ज़ायद तलबा की तर्जुमान पाक फौज के साथ खुसूसी नशिस्त। शरपसंदों के खिलाफ नौजवानों का जोश और जज्बा दीदनी। पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद के फलक शिगाफ नारे। मुल्क की तरफ से मैली आंख से देखने वालों को इबरत का निशान बनाने का अज़म। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी कहते हैं आहीनी दीवार ने भारत की तमाम हिकमत अमली को गलत साबित किया। हम अमन की तरजीह देते हैं। अगर दुश्मन ने दोबारा ये हमाकत की तो हमारा जवाब इससे भी शदीद होगा। खुजदार में दहशतगर्दों का सफाकाना हमला, स्कूल बस फायरिंग की मजीद 2 तलबा दौरान इलाज रब के हुजूर पेश। शोहदा की तादाद 8 हो गई। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक बुज़दिलाना हमले की मनसूबाबंदी भारत में की गई। मासूम बच्चों के खून का हिसाब सतना अल हिंदुस्तान और उनके हिंदुस्तानी आकाओं से लिया जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म का मजीद 2 बच्चों की शहादतों पर इज़हार अफसोस। APS में शहीद तलबा और तालबात की याद में ताज़ियाती तकरीब, तलबा और तालबात की शिरकत। बच्चों ने प्ले कार्ड्स और बैनर्स उठाए रखे थे। शोहदा के लिए दुआएं और यकजहती के पैगाम दर्ज।
پاک سر زمین کو پاک کرنے کا آپریشن، امن دشمنوں کے لیے واضح پیغام۔ خیبر پختونخوا میں فورسز کی بڑی کارروائی، فطران ہندوستان کے حمایت یافتہ 9 خوارج نیست و نابود۔ سیکورٹی فورسز نے دہشت گردوں کے ٹھکانوں پر کاری ضرب لگا دی۔ ISPR کے مطابق ڈیرہ اسماعیل خان 4 اور ٹانک میں 2، خیبر کے علاقے باغ میں 3 شرپسندوں کو نشانہ بنایا گیا۔ اسلحہ اور گولہ بارود بھی برآمد۔ پاکستانی معیشت کمزور کرنے کی سازش، بے نقاب پاکستان کی اقتصادی ترقی روکنے کی بھارتی سازش، عالمی اداروں پر اثر انداز ہونے کی کوشش، پاکستان کو دوبارہ FATF کی گرے لسٹ میں شامل کرنے کے لیے جتن، IMF امداد پر بھی اعتراضات اٹھا دیے، ورلڈ بینک کے $20 ارب کے منصوبے بھی مخالفت کر دی۔ جی ہم کچھ بھی حاصل نہیں کر پائے ہیں، اور ہوا کیا ہے، جو ہماری سٹینڈنگ تھی، انٹرنیشنل سٹینڈنگ تھی، میری اسیسمنٹ میں وہ بھی گر گئی ہے۔ مودی میڈیا کا یو ٹرن، پاکستان مخالف جارحیت پر تنقید، بھارتی فوج کی ناکامی کا اعتراف کر لیا۔ ماہرین پروین سوہانا نے انکشاف کیا کہ بھارت کی جنگی مہم جوئی بیکار گئی، پاکستان سے کچھ نہ پایا، انڈیا لڑائی کے لیے تیار نہیں تھا تو اسے یہ غلطی نہیں کرنی چاہیے تھی۔ پاک فضائیہ کے ایئر مارشل نے کہا 5 طیارے مار گرائے، جبکہ بھارتی ایئر مارشل نے گول مول جواب دیا، جب جنگ میں نقصان تو ہوتا ہے۔ کر رہے ہیں نا کہ ہم سندور کے نام پہ ووٹ بٹورے ہیں، لیکن ایسا نہیں ہے۔ لیڈیزوں کو خود بھی سمجھنا چاہیے کہ ہمارے ساتھ ایسا ہو رہا ہے تو ہم تھوڑے سے ٹائٹ ہو جائیں، ان کی باتوں میں نہ آئیں۔ مودی کی غیر سنجیدہ بیان بازی پر بھارتی عوام بھی برہم، مودی کا بیان اس کے اپنے ہی گلے پڑ گیا۔ بھارتی خواتین نے مودی کو سندور کا سودا قرار دے دیا، کہتی ہیں جو خود سندور کا مان نہ رکھ سکا وہ اس کی قیمت کیا جانے۔ حکومت کا بٹ کوائن اور مصنوعی ذہانت ڈیٹا سینٹر کے لیے 2000 میگا واٹ بجلی مختص کرنے کا اعلان، سرپلس بجلی ہائی ویلیو ڈیجیٹل اثاثوں میں شامل کی جائے گی۔ پاکستان کی کرپٹو کونسل ہائی ٹیک روزگار اور اربوں ڈالر کی غیر ملکی سرمایہ کاری لائے گی، پاکستان خطے میں بھارت اور سنگاپور کے مقابلے میں سستی توانائی کی پیشکش کر سکے گا۔ غزہ پر اسرائیلی بمباری شدت، صہیونی فوج کے جبالیہ اور نصیرات میں فضائی حملے، ایک ہی خاندان کے 7 افراد سمیت 22 فلسطینی شہید، حماس کا جوابی وار، خان یونس کے ایک مکان میں بم دھماکے میں کئی صہیونی فوجی ہلاک کر دیے، غذائی قلت سے بچوں کی اموات میں اضافہ، 4 سال کا ایک اور بچہ دم توڑ گیا، اسرائیلی فوج کی درندگی میں 11 سال کی میڈیا ورکر اور رضاکار بچی یقین حماد بھی شہید۔ کراچی کے آسمان پر چلچلاتی دھوپ، شہریوں کا گرمی سے برا حال، اتوار کو پارہ 37 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ، شدت 42 ڈگری محسوس کی گئی۔ شہر قائد کے باسی آج بھی سورج کی تپش کا مزہ چکیں گے۔ گزشتہ روز جیبک آباد میں پارہ 48 ڈگری، سندھ کے کئی شہروں میں درجہ حرارت 46 سے تجاوز کر گیا۔ اسلام آباد، پنجاب اور بلوچستان میں بارش اور ژالہ باری کی پیشگوئی۔ کراچی میں محافظ لٹیرے بچ گئے، عزیز آباد پولیس کے اہلکار بکرا ہی لے اڑے، غیر قانونی منڈی ہٹانے کی آڑ میں 7 پولیس اہلکاروں نے ایک بکرا غائب کر دیا۔ CCTV فوٹیج سامنے آنے پر بھانڈا پھوٹ گیا، SSP کا 7 اہلکاروں کو معطل کر کے انکوائری کا حکم، بکرا چرانے والے 2 اہلکار کی نشاندہی ہو گئی۔ چھٹی کے روز ملک بھر کی مویشی منڈیوں میں رش، سنت ابراہیمی کی ادائیگی کے لیے جانوروں کی خریداری عروج پر، خریداروں کا جانور مہنگے، بیپاریوں کا منہ مانگی قیمت نہ ملنے کا شکوہ، بیپاریوں اور خریداروں کے درمیان بھاؤ تاؤ میں نوک جھوک بھی جاری۔ اور سدا بہار گیتوں کے خالق وجاہت اتارے کو بچھڑے 8 سال بیت گئے۔ وجاہت اتارے نے نصف سینچری تک فلمی دنیا پر راج کیا اور 400 سے زائد فلموں میں 2500 سے زائد گیت تخلیق کیے۔